रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। आज रमज़ान का तीसरा रोज़ा है और आज एक नई दुआ के साथ अपनी गुफ्तगू का आगाज़ करते हैं। अल्लाहुम्मा जअलनी सबूरन वजअलनी शकूरन वजअलनी फ़ी आइनी सगीरा वफ़ी आयुनिन नासी कबीरा। ए अल्लाह, ए इलाहुल आलमीन, मुझको बना दीजिए बहुत ज़्यादा सब्र करने वाला, मुझे बना दीजिए बहुत ज़्यादा शुक्र करने वाला, और मुझे अपनी नज़र में छोटा और लोगों की निगाहों में बड़ा बना दीजिए, आमीन। अब हम कुरान करीम की किसी हिदायत से अपनी गुफ्तगू के सिलसिले को आगे बढ़ाते हैं। हज़रत अबू ज़र रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने बयान किया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए अबू ज़र, अगर तू जाकर अल्लाह ताला की एक आयत किसी को सिखा दे तो ये तेरे लिए 100 रकत पढ़ने से बेहतर है। ये इब्ने माजा की 219 नंबर की हदीस है। अल्लाह ताला हमें नसीब करे कि हम ये काम कर सकें। अब वज़ू के लिहाज से देखते हैं कि वज़ू के लिए आज हमारे लिए क्या रहनुमाई है। मुस्लिम की हदीस 577 है और मैं इसका तर्जुमा आपके सामने रखती हूँ। मोमिन जब वज़ू करता है और चेहरा धोता है तो पानी के आखिरी कतरे के साथ उसके चेहरे से सारे गुनाह ख़त्म हो जाते हैं जिनकी तरफ उसने अपनी आँखों से देखा था। और जब हाथ धोता है तो वज़ू के पानी के साथ या पानी के आखिरी कतरे के साथ उसके हाथों के तमाम गुनाह गिर जाते हैं जिनको उसके हाथों ने पकड़ा था। इसी तरह जब वो पाँव धोता है तो पानी के साथ या पानी के आखिरी कतरे के साथ तमाम गुनाह झड़ जाते हैं जिनकी तरफ वो चल कर गया, हत्ता कि वो गुनाहों से साफ होकर निकलता है। आज हम ये अहद करते हैं कि जब हम वज़ू के लिए अपने हाथ, पाँव, आँखें और दीगर आज़ा को धोएंगे तो हमारे तमाम गुनाह जो हैं उसके साथ साथ धुल जाएंगे और इंशाल्लाह हम एक अज़्म इरादा पक्का करेंगे ना कि शऊरी लिहाज से कि ये जो गलतियां हम कर रहे थे इन आज़ा के साथ तो हम ये दोबारा नहीं करेंगे इंशाल्लाह। नमाज में खुशू कैसे पैदा करें? नमाज में खुशू जिसकी हमेशा ही कमी रहती है, और मैं अगर अपने लिहाज से भी सोचूं तो हर वक्त कमी रहती है। हर वक्त चाहिए कि कोई गाइडलाइन हो, कोई रहनुमाई हो, कोई रहनुमा हो जो हमारी सोचों के क़िबलों को दुरुस्त समत में ले जाए। तो पहले भी हम इसका जिक्र करते रहे, नमाज में बिला वजह हिलना जुलना, नमाज में दाएं बाएं नहीं देखना और शऊरी तौर पर ये हरकतें करना। तो इंशाअल्लाह इन बातों को हम ज़हन में रखेंगे, पुख्ता अहद करेंगे कि मैं अल्लाह की खातिर ये सारे जो काम हैं, ये सारी हरकत जो है वो छोड़ सकती हूँ। इसी तरह पे नमाज में इंशाअल्लाह खुशू खुजू भी पैदा होगा। आज की अखलाक़ हसना की हमारी नेकी सच है और इसके लिए मैं मसद अहमद की हदीस नंबर 5/1 आपके सामने रखूँगी, जिसका तर्जुमा है हज़रत अब्दुल्ला बिन अम्र बिन आस से रिवायत है कि एक शख्स नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ और अर्ज़ किया कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, जन्नत में ले जाने वाला कौन सा काम है? आपने फरमाया सच बोलना। जब बंदा सच बोलता है तो वो नेकी का काम करता है, वो ईमान से भरपूर होता है, और जब वो ईमान से भरपूर होता है तो वो फिर जन्नत में दाखिल हो जाएगा इंशाअल्लाह।
اس شخص نے پھر پوچھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دوزخ میں لے جانے والا کون سا کام ہے؟ آپ نے فرمایا جھوٹ بولنا. جب بندہ جھوٹ بولے گا تو گناہ کا کام کرے گا، اور جو گناہ کا کام کرے گا وہ کفر کرے گا، یہاں تک کہ وہ دوزخ میں داخل کر دیا جائے گا. تو اب کیا کرنا ہے؟ اب یہی دیکھنا ہے کہ ہر کام میں، ہر بات میں، چاہے ہم خلوت میں ہوں یا جلوت میں ہوں، چھپے ہوں یا ظاہر حال میں ہوں، ہر لحاظ سے ہمیں سچ کا دامن تھام کے رکھنا ہے اور جھوٹ سے پرہیز کرنا ہے. دنیاوی ڈاکٹر کہتے ہیں نا بہت ساری بیماریاں ہوتی ہیں، تو جو جسمانی طبیب ہوتے ہیں، جو جسمانی ڈاکٹرز ہوتے ہیں، وہ کچھ پرہیز بھی بتاتے ہیں. وہ کہتے ہیں یہ آپ دوائی لے رہی ہیں یا لے رہے ہیں، اس کے ساتھ آپ نے یہ پرہیز بھی کرنا ہے. مثال کے طور پر اگر کسی کو السر ہے تو اس کو ڈاکٹر کہیں کہ آپ نے تیل، چکنائی اور بہت زیادہ مسالہ جات سے دور رہنا ہے، تو جب ہی اس کا فائدہ ہوگا نا. تو اسی طرح دین کا معاملہ بھی یہی ہے کہ جب تک ہم ان چیزوں سے دور نہیں رہیں گے اور ان کو اپنی زندگی میں شامل رکھیں گے تو پھر ہمیں یہ جو دوائیں، یہ جو دعائیں، یہ جو ہدایات ہمیں قرآن اور حدیث کے ذریعے سے اللہ اور ان کے رسول نے سمجھائی ہیں، بتائی ہیں، اس کا فائدہ نہیں ہو سکے گا. اللہ تعالیٰ ہمارے لیے عمل کی راہیں آسان فرمائے. انفاق فی سبیل اللہ کی بات کرتے ہیں. نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ صدقہ مال کو کم نہیں کرتا. یہ مسلم کی 6592 نمبر کی حدیث ہے. اور ایک جگہ اور نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا کہ جب کوئی آدمی اپنا ہاتھ صدقے کے لیے آگے بڑھاتا ہے، وہ سائل تک پہنچنے سے پہلے ہی اللہ تعالیٰ کے ہاتھ میں ڈال دیا جاتا ہے. یہ طبرانی کی 405/11 نمبر کی حدیث ہے. میں جب کل رات اس حدیث کو پڑھ رہی تھی تو میں صرف یہ کہہ کے اور لکھ کے رہ گئی کہ کمال ہے، کیونکہ ہم ان کیفیات کو سمجھ نہیں سکتے. جہاں تک مشتبہات کی بات ہوتی ہے نا اور عالم الغیب کی بات ہوتی ہے تو ہم نہیں سمجھ سکتے، لیکن تھوڑا سا ہم محسوس کر سکتے ہیں جو اس حدیث میں بات کی گئی ہے. تو انشاءاللہ ہم نے آج انشاءاللہ کچھ نہ کچھ ضرور صدقہ کرنا ہے. ایک دن میں نے ایک ٹپ بتائی تھی کہ اور میں نے اپنے لیے سوچا تھا، اور انشاءاللہ اب تو میرے لیے واجب ہو گیا کہ میں جب کہہ رہی ہوں تو میں ضرور کروں اس بات کو کہ 11 envelopes بنا لیں گے. یا یہ بھی ہو سکتا ہے کہ ہم 4 envelopes بنا لیں رمضان کے لیے، اور اس کی پریکٹس ہم ابھی سے ہی شروع کر دیں. یعنی ویک وائز بنا لیں یا ڈیلی وائز بنا لیں. اب ضروری نہیں ہے کہ ہم نے اس میں ہزاروں، لاکھوں، کروڑوں روپے ہی ڈال لیں. اور ہم یہ پہلے بھی بارہا بات کر چکے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کو کوانٹٹی، نیت کا اخلاص وہ محبوب ہے اور وہی مطلوب ہے. تو ہم نے یہ کرنا ہے نا انشاءاللہ. تو پھر یہ صدقہ کرنا ہے اور ہمیں سچ کا دامن تھام کر رکھنا ہے. تو آج کا میسج ہمارا یہی ہو گیا.